501 साल तो इनके इंतकाल किए हो गया। 130 साल उम्र थी तो 600 साल हो गया ना, ज़्यादा हो गया कम नहीं। अमजर शरीफ असल में ये अमजा जंगल के नाम से मशहूर था और अमजर शरीफ के अतराफ़ व अकनाफ़ में सोन नदी का बहाव था। जो हमारे यहाँ दाऊद नगर से पटना के लिए जो सोन नदी जाती है वो इसी जंगल से होते हुए पटना जाती थी। लेकिन इस अमजर शरीफ को, अमजा जंगल को अमजर शरीफ बनने की सआदत कुतुबुल अक़ताब फ़र्दुल अफ़राद हज़रत सैयदना मोहम्मद क़ादरी अमजरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तशरीफ़ आवरी से हुई। आपकी आमद इस जंगल में हुई तो ये अमजा जंगल अमजर शरीफ में तब्दील हो गया। हज़रत सैयदना मोहम्मद क़ादरी हिंदुस्तान के नहीं हैं, बल्कि आपकी विलादत 810 हिजरी में बगदाद शरीफ में हुई और 23 साल की उम्र में आप तकरीबन तमाम उलूम फ़नून हासिल कर लिए। हिफ्ज़ भी मुकम्मल कर लिया, क़िरात भी मुकम्मल कर लिया, उसूल फ़िक़ह की भी तालीम हासिल की, हदीस शरीफ की भी तालीम हासिल की। 23 साल में यानी मुकम्मल उलूम हासिल करने के बाद आपके वालिद गिरामी ने आपको कहा कि तुम अब मदीना शरीफ चले जाओ। सैयदना मोहम्मद क़ादरी का असल नाम मोहम्मद है, आपके वालिद ने आपका नाम मोहम्मद रखा, लेकिन चूँकि आपके अक़ीदतमंद आपको प्यार से मोहब्बत से सैयदुल हिंद के नाम से भी आपको पुकारते हैं और सैयदना पाक के नाम से भी पुकारते हैं। अमजद शरीफ के लोग ज़्यादातर सैयदना पाक ही के नाम से आपको जानते और पहचानते हैं। तसव्वुफ़ में 4 सलासिल हैं, सिलसिला क़ादरिया, सिलसिला चिश्तिया, सिलसिला नक्शबंदिया और सिलसिला सुहरवर्दिया। तो सैयदना पाक बगदाद शरीफ से जो गौसे पाक की खानक़ाह से जो सिलसिला लेकर आए वो सिलसिला क़ादरिया लेकर आए। बहुत तहक़ीक़ से ये पता चलता है कि हिंदुस्तान के अंदर क़ादरिया सिलसिला लाने वाले पहले बुज़ुर्ग हज़रत सैयदना मोहम्मद क़ादरी हैं। अमजद शरीफ के अतराफ़ व अकनाफ़ में ज़मींदारों की जगह जगह ज़मींदार आबाद थे और यहाँ के लोगों पर जुल्म व सितम हमेशा करते थे। तो ऐसे माहौल में एक शख्स की ज़रूरत थी जो उन ज़मींदारों राजाओं को समझाए और उसको ये बताए कि गरीबों का हक़ क्या है। हज़रत सैयदना मोहम्मद क़ादरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद गिरामी हज़रत सैयद शाह शमशुद्दीन दुर्वेश मोहम्मद क़ादरी जो बगदाद शरीफ के खानक़ाह के सज्जादा नशी भी गुज़रे हैं, आप सैयदना पाक की जब परवरिश कर चुके तो आपके को रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बशारत में आपको हुक्म दिया कि तुम अपने साहबजादे मोहम्मद क़ादरी को इस्लाम की इशाअत के लिए हिंदुस्तान भेज दो। जब रसूल पाक का हुक्म था तो सैयदना पाक के वालिद गिरामी ने सैयदना पाक को कहा कि हिंदुस्तान इस्लाम की तबलीग, अमन, भाईचारगी के लिए तुम चले जाओ। सैयदना पाक ने अपने वालिद गिरामी से सवाल किया, हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, मैं कौन सी जगह जाऊं? तो आपके वालिद गिरामी ने आपको एक आसा दिया, एक छड़ी दिया कि हिंदुस्तान में तुम जहाँ जहाँ भी जाओगे इस छड़ी को ज़मीन में लगा दोगे, जहाँ ये छड़ी हरी हो जाएगी समझो तुमको आखिरी क़याम का वहीं करना है। सैयदना पाक जब बगदाद से चले तो आप कंधार भी गए, मुल्तान भी गए, अफ़गानिस्तान भी गए और जब हिंदुस्तान में दाखिल हुए तो आप अजमेर शरीफ भी गए। अजमेर शरीफ के बाद आप किछौछा शरीफ गए। उसी एक गांव किछौछा शरीफ के बगल में एक गांव है सुरूरपुर, वहां आपने शादी किया और शादी करने के बाद अमजद शरीफ से 6-7 किलोमीटर दूर पश्चिम की तरफ एक गांव है नरहना, आप वहाँ उसी जंगल में क़याम पजीर हो गए। सैयदना पाक जब नरहना के जंगल में कुछ दिनों तक रहे तो चारों तरफ चर्चा हो गया, लोगों का हुजूम लगने लगा। तो आपने अपने खुलफा से कहा कि अब यहाँ रहना नहीं है। आप वहाँ से 6-7 किलोमीटर पूरब की तरफ बढ़े तो यही अमजा जंगल जो आज अमजद शरीफ के नाम से पहचाना जाता है, आप इस जंगल में आ गए। सैयदना पाक को जो आपके वालिद गिरामी ने छड़ी दिया था, वो छड़ी को जब यहाँ लगाया तो वो छड़ी हरे भरी हो गई, उसमें पत्ता निकल गया। तो सैयदना पाक ने अपने खुलफा से कहा कि ये हमारी आखिरी आरामगाह है, अब हमारी पूरी ज़िंदगी यहीं गुजरेगी। सैयदना पाक ने अपने खुलफा को जगह जगह भेज दिया। आपके खुलफा रफ़ीगंज में भी हैं, आपके खुलफा निमिया घाट धनबाद के पास वहाँ भी हैं और भी जगहों पर है। और सैयदना पाक ने अमजद शरीफ को अपना आखिरी आरामगाह बना लिया। पाक जब 846 हिजरी में अमजद शरीफ आए
تو اس اجناس کے اس درخت کو لگایا اپنی چھڑی کو تو یہ ہرا ہو گیا. ہرا ہو گیا تو سیدنا پاک نے یہیں قیام کر لیا. تو اس درخت کی خاصیت یہ ہے کہ صرف سیدنا پاک اس ہاتھے ہی کے اندر ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور کہیں نہیں ہوتا. اس کے بارے میں میرے ایک دادا ہیں سید شاہ یعصوب قادری، جو ایگریکلچر آفیسر گزرے ہیں. ایک بار ایگزیبیشن لگا تھا کلکتہ کے اندر کہ ہر علاقے سے کوئی نایاب پیڑ اگر علاقے میں ہو تو اس کو لے کر کلکتہ لوگ جائیں. تو سید یعصوب قادری اسی اجناس کے درخت کو لے کر کلکتہ ایگزیبیشن میں گئے. وہاں بہت سارے ملک کے لوگ آئے تھے الگ الگ پودا لے کر، اور باہر کنٹری سے لوگ آئے تھے چیک کرنے کے لیے کہ ہندوستان میں کس کس طرح کا پودا پایا جاتا ہے. تو جب اس اجناس کے درخت کے پاس لوگ آئے باہر ملک کے تو وہ دیکھ کر اس پودا کے پاس رک گئے، اور انہوں نے لوگوں سے کہا کہ یہ درخت جو ہے یہ ہندوستان میں نہیں ہوتا ہے، یہ پودا عراق کا ہے. تو چونکہ سید یعصوب قادری لے کر یہ پودا گئے تھے تو ان کو بلایا گیا. تو انہوں نے کہا کہ یہ کہنا صحیح ہے کہ یہ عراق کے طرف پودا ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں ایک بزرگ سیدنا محمد قادری بغداد شریف سے تشریف لائے ہیں، اور وہاں اس علاقے کے درخت سے بنی ہوئی ایک چھڑی لے کر آئے تھے جو انہوں نے امجد شریف میں لگا دیا، وہ ہری ہو گئی. تو یہ ابھی امجد شریف میں درخت جو ہے وہ ہرا ہو گیا اور سبز و شاداب ہے، اور اس مٹی میں جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہے، ہرا بھرا ہے. تو یہ ابھی امجد شریف میں درخت ہے. جب آپ بغداد شریف سے چلے تو آپ کے والد گرامی نے کچھ آپ کو تحفہ عنایت کیا. وہ تحفہ ان کے خانقاہ میں موجود تھا، جس کو ہم اور آپ عام زبان میں تبرکات شریف بھی کہتے ہیں. آپ کے والد گرامی نے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا منہ مبارک آپ کو عنایت کیا. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تاج مبارک عنایت کیا، تسبیح عنایت کیا، جانماز عنایت کیا، اور ایک نایاب تحفہ جو سرکار غوث پاک کی خانقاہ میں تھا، قرآن پاک سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دست مبارک سے لکھا تھا، جو ایک ورق میں ایک پارہ ہے اور 30 ورق میں مکمل قرآن پاک ہے. سیدنا پاک نے اپنے خانقاہ سے وہ نایاب تبرکات جو غوث پاک نے اپنی زندگی میں صرف ایک قرآن پاک لکھا، جو ایک ورق میں ایک پارہ اور 30 ورق میں 30 پارہ، اس تحفہ کو بھی اپنے لخت جگر سیدنا پاک کو عنایت کر دیا. جہاں تک میری جانکاری کی بات ہے، میرے علم کی بات ہے کہ یہ اس قرآن شریف جو ایک ورق میں ایک پارہ اور 30 ورق میں 30 پارہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، جس کو اپنی آنکھ سے پڑھا بھی جا سکتا ہے، اور اس کی سائز بھی بہت چھوٹی ہے. یہ سیدنا پاک کو تحفہ میں ملا، جس کی زیارت یکم ربیع الاول جو سیدنا پاک کے وصال کی تاریخ ہے، ہر سال ان تمام تبرکات کی زیارت کرائی جاتی ہے. پورا ہو گیا ہے، اب میں پانی چھٹوانا پڑے گا، بالو. ان کا نام سید شاہ عبدالرشید قادری ہے. یہ خانقاہ قادریہ محمدیہ کے 5ویں صاحب سجادہ گزرے، لیکن آپ کو نام سے کم لوگ جانتے ہیں، قدم رسول پاک کے نام سے زیادہ لوگ جانتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے سینہ مبارک پر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدم مبارک کے نشان کا پتھر چسپاں ہے. آپ کا ایک مرید آپ کے زمانے میں حج کرنے کے لیے گیا تھا، تو وہاں سے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کے نشان کا پتھر لے کر آیا اور لا کر آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ سرکار میں نے یہ آپ کے لیے تحفہ لایا. تو سید عبدالرشید قادری نے اس تحفے کو اپنے ساتھ زندگی بھر رکھا. جب وصال کا وقت آیا تو آپ نے اپنے لڑکوں سے، رشتہ داروں سے کہا کہ جب ہم وصال کر جائیں تو میرے مزار کے سینے کے پاس اس پتھر کو چسپا کر دینا، تاکہ ہر آنے والا انسان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کی زیارت کر لے.